आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कैसर अब्बास और आप देख रहे हैं गुड न्यूज़। और इस वक्त हम मौजूद हैं गुड न्यूज़ के अवामी फ़ोरम के अंदर। और जिस तरह हमने आपको पहले ही बताया कि गुड न्यूज़ के अंदर जो हमारा अवामी फ़ोरम है वो पर्टिकुलरली पब्लिक के लिए है, और हमने इसको पब्लिक के लिए फ़ोकस किया हुआ है। हम ऐसी पर्सनालिटीज़ को इसके अंदर फोकस करते हैं। वो कहते हैं ना, गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल। जो लोग लोगों की फ़लाह के लिए काम करते हो, हम ऐसे लोगों को फोकस करते हैं। और आज हमने फोकस किया है एक ऐसे बिज़नेस को जो ट्रस्ट में तब्दील हो गया, एक ऐसी पर्सनैलिटी को जिसने अपने बिज़नेस को आहिस्ता आहिस्ता ट्रस्ट के अंदर कन्वर्ट करना शुरू किया। सरगोदा का वाहिद बिज़नेस जिसकी शुरुआत तो एक बिज़नेस से हुई और बाद में मुकम्मल तौर पर वो ट्रस्ट में तब्दील हो गया। गवर्नमेंट के टाइगर्स पता नहीं कब नज़र आएंगे। गवर्नमेंट ने कहा था कि हमारे टाइगर्स होंगे, जो टाइगर फोर्स काम करेगी, लेकिन हमें इनके टाइगर्स जो हैं वो सरगोदा में वर्किंग करते हुए नज़र आते हैं। वो शख्सियत हमारे साथ है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ ज़ैलदार होटल की, जो कन्वर्ट हुआ है ज़ैलदार ट्रस्ट के अंदर। आज इसके ऑनर और इस ट्रस्ट के जो बानी हैं वो मेरे साथ मौजूद है और मैं बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूँ। राव तारिक हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले मैं राव तारिक साहब को मुबारकबाद पेश करूँगा कि उन्होंने एक बिज़नेस को ट्रस्ट के अंदर कन्वर्ट कर दिया। और सेकेंडली सबसे पहले वेलकम सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम साहब। अच्छा सर, सबसे पहले आपने माशाल्लाह दुनिया के 7 कंट्रीज़ के अंदर ट्रैवल किया और बहुत सारे आपने यूरोपियन कंट्रीज़ का भी विज़िट किया, और मैं आपकी क्लिप्स वगैरह देखता रहता हूँ। आप कासिम अली शाह के साथ भी आपने कुछ टाइम स्पेंड किया और जावेद चौधरी के साथ भी मैंने आपका एक रिसेंटली एक क्लिप देखा। माशाल्लाह इतनी बड़ी बड़ी शख्सियात के साथ आपने अपना टाइम स्पेंड किया, और उसके बाद लोग सेटल होने के लिए जाते हैं वहाँ पे, और आपने क्या किया, आप वहाँ से पाकिस्तान आ गए। और फिर पाकिस्तान में आने के बाद जो लोग पर्टिकुलरली इतने कंट्रीज़ के अंदर रह के आए, वो फोकस करेंगे कि हम जाके बिज़नेस करें कराची के अंदर, लाहौर के अंदर, और एज़ वेल एज़ इस्लामाबाद के अंदर या फैसलाबाद के अंदर जहाँ पे इंडस्ट्री वगैरह है। तो आपने इनमें से किसी चीज़ का इंतखाब नहीं किया और सरगोदा के अंदर आ गए। तो सर, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि आपको क्या चीज़ सरगोदा के अंदर लेके आई? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो बहुत शुक्रिया राना कैसर अब्बास साहब और सारी टीम का कि आप लोगों ने हमें इस काबिल समझा, आप तशरीफ़ लाए और ये सब जानने के लिए। यहाँ पे गुजारिश ये है कि आपने ज़िक्र किया कासिम अली शाह साहब का और जावेद चौधरी साहब का। एक तो मैं स्टूडेंट हूँ, सीखना चाहता हूँ, और मेरी किस्मत अच्छी है, मैं खुश नसीब हूँ कि मुझे कासिम अली शाह साहब जैसे टीचर मिले, चौधरी साहब जैसे रहनुमा मिले। दूसरा सवाल आपने किया ट्रैवलिंग के हवाले से, तो मैं ऑब्वियसली एक आम आदमी की तरह सेटल होने के लिए अब्रॉड गया। कई मुल्क मैंने विज़िट किए, देखा यहाँ पे सेटल हो जाऊँ, बट अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे वहाँ जाके ये मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि आपने ये दुनिया छोड़नी है और आपके वजूद से दूसरों को कोई ना कोई फ़र्क पड़ना चाहिए। और दूसरा, कासिम साहब की मोटिवेशन हमारे साथ हमेशा होती है कि आप अपने लिए तो जीते हैं लेकिन दूसरों के लिए जीना ज़रूरी होता है। तो ये सारा कॉन्सेप्ट मेरा वहीं पे क्लियर हुआ कि आप अपने मुल्क में सेटल हो, अपने शहर में सेटल हो, जिन लोगों को आपकी मदद की ज़रूरत है उनकी मदद करें। और कारोबार और रिज़्क़ का ज़िम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, हमें पता है, वो अल्लाह ताला ने लिया हुआ है। यहाँ पे मैं एक कोटेशन पेश करूँगा कासिम वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की। आप फरमाते हैं कि आपकी अक्ल का ये सदका है कि कम अक्लों को अकोमोडेट करें, आपके हाथ पाँव का ये सदका है कि आप अपाहज की मदद करें, और आपको रब ने जो भी एबिलिटी दी है उसका ये सदका है कि जिसके पास वो नहीं है उसकी मदद करें। इवन के वो फरमाते हैं कि रिज़्क़ सिर्फ ये नहीं होता कि आप खाने पीने को रिज़्क़ समझें, हमारी अकल भी रिज़्क़ है, हमारी आंखें भी रिज़्क़ हैं, और हमारे हाथ पाँव भी रिज़्क़ है। तो इस सारी चीज़ों को लेके सरगोदा वापस आए हैं। फिर यहाँ पे देखा, यहाँ पे गैप मौजूद है। हमारा सरगोदा अब बैकवर्ड तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन किसी हवाले से, जिस हवाले से आप बात कर रहे हैं, शायद ये बैकवर्ड भी है। लोग सिंसियर हैं, लोगों को तरबियत की बहुत ज़रूरत है, शऊर की बहुत ज़रूरत है। तो ये कासिम साहब के मिशन को मैंने आगे बढ़ाया, और स्पेशली उन्होंने मुझे रिकमेंड किया सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो वो मैंने पढ़ना शुरू की। तो उसके बाद पता चला कि हमारी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ खाना कमाना नहीं है। खाना कमाना तो रब ने रिज़्क़ का वादा किया हुआ है, लेकिन इन सब मुआशरे के उन लोगों को जो कि बहुत ही गुर्बत की ज़िंदगी गुजारते हैं, जो शऊर नहीं रखते हैं, और जिनके साथ ढेर सारे इस माशरे में मसाइल लेके चलना है। तो फिर मैंने ये डिसाइड किया कि हम अपनी आमदन का 25% खैरात यानी ट्रस्ट में करेंगे। और उसके अलावा जो 75% होता है वो हमारे कुछ अपने सिस्टम है उनके अंदर मैनेज होता है। तो प्योरली 25% हमारा ट्रस्ट में जाता है, और बाकी जो हम उसमें वो करते हैं, और इस ट्रस्ट को लेके आगे मज़ीद हम चाह रहे हैं। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा। अच्छा राव साहब, क्या विजन है आपका, क्या करना चाहते हैं, क्या देख रहे हैं? देखिए जी, मैं पहले कह चुका हूँ इस बारे में कि मुझे अपने मरने की तैयारी करनी है।
یہ بات اس ایج میں کہنا شاید تھوڑا مشکل ہوتا ہے، موت کو تو ایج کا نہیں پتہ ہوتا، کہ آخر یہ دنیا ہم نے چھوڑنی ہے. ہماری دنیا کے بیسٹ لوگ، اس دنیا کے جو بہترین لوگ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے سے اس دنیا سے جا چکتے ہیں. میں نے ایک دفعہ پڑھا، کہیں پہ لکھا تھا شاید یہ، کہ میں بہت اہم ہوں، یہ میرا وہم ہے. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے میں نے ساتھ ساتھ مرنے کی تیاری شروع کی ہے، اس حوالے سے کہ میں اپنے رب کو بھی کل جواب دہ ہو سکوں کہ میرے بس میں جو تھا میں نے کیا، میں جتنا کر سکتا تھا میں نے کیا. اس چیز کو لے کے تھوڑا ٹرسٹ ہے، اور ہمارے نوجوانوں کی شعور آگاہی ہے، غریبوں کی مدد ہے، ہر فیلڈ میں جہاں پہ میں میکسیمم کر سکتا ہوں. اچھا راؤ صاحب، ایک چیز میں نے بڑی دیکھی ہے کہ ینگسٹرز آپ کی طرف بڑے اٹریکٹ ہوتے ہیں. مطلب یہاں پہ اتنے ینگسٹرز آپ کے پاس اکٹھے ہوتے ہیں، جتنے بھی آپ کی، پہلے تو یہ بتائیں سرگودا میں کتنی برانچز ہیں آپ کی؟ رن صاحب، ہماری سرگودا میں 5 برانچز ہیں الحمدللہ، اور ہم اس برانچز کو لے کے ابھی لاہور سیٹل ہونے والے ہیں. 40 برانچز کا ہماری پلان ہے اس میں. تو سرگودا میں اس وقت ہم 5 برانچز کو اللہ کے شکر ہے الحمدللہ ہم لوگ رن اپ کر رہے ہیں. اچھا، ینگسٹرز بڑے اٹریکٹ ہوتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ اتنا رش ہوتا ہے ینگسٹرز کا، اور بھی بہت سارے ہوٹلز ہیں، اور بھی بہت سارے چائے کے ہوٹل ہیں جہاں پہ یہ ساری فیسلٹیز ملتی ہیں جو آپ دے رہے ہیں. ینگسٹرز کو آپ اتنا اٹریکٹ کر رہے ہیں، کیا خاص بات ہے؟ اچھا، اس میں رن صاحب 2-3 باتیں سمجھنے والی ہے. ایک تو میں بزنس کو مطلب ہائی لائٹ نہیں کروں گا. ایک تو آپ کا پیور بزنس ٹیسٹ ہوتا ہے. دوسرا، جب آپ کے پاس نوجوان آ رہے ہوتے ہیں، ہماری نسل کو بڑی سخت ضرورت ہے کہ انہیں کوئی سمجھانے والا ہو، انہیں کوئی شعور دینے والا ہو. تو جو یہ بچے، جو یہ نوجوان ہم سے کسی قسم کی بھی ہیلپ چاہ رہے ہوتے ہیں، ہم انہیں بھرپور ایک والد کی طرح، ایک گارڈین کی طرح، ایک بھائی کی طرح وہ ساری چیزیں پرووائڈ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہمارے قریب ہو جاتے ہیں. اچھا راؤ صاحب، کوئی ان کی تربیت کا بھی اہتمام کرتے ہیں؟ کوئی، جس طرح آپ ماشاء اللہ خود آپ نے بتایا کہ آپ قاسم علی شاہ صاحب کے اسٹوڈنٹ ہیں، تو کیا باقاعدہ یہاں پہ کوئی تربیت کا بھی ان کی اہتمام کرتے ہیں، اتنے جو ینگسٹرز آپ کے پاس اکٹھے ہو جاتے ہیں؟ دیکھیں جی، اس میں یہ ہے کہ ایک تو ہماری نشست جو یہاں پہ ہوٹل پہ ہوتی ہے، اس میں الحمدللہ جو میکسیمم ہو سکتا ہے وہ کرتے ہیں. اور اگر کوئی بچہ تعلیم سے تھوڑا دور ہے، پڑھ نہیں سکا کسی وجہ سے، اسے ہم تھوڑا سا بوسٹ اپ کرتے ہیں کہ آپ دوبارہ سے داخلہ لیں، پڑھیں اور اسٹڈی کو مکمل کریں، جیسا کہ میں نے خود کیا. اور پھر اس کے حوالے سے سرگودا میں کئی چھوٹی تنظیمیں ہیں. پاکستان دوست موومنٹ ہے، اور ٹیم مددگار ہے، جگو سرگودا ہے، ٹیم بیدار ہے. اسی طرح سے بہت سی تنظیمیں ہیں جن کو ہم نے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا. تو ان کے تھرو ہم کہیں نہ کہیں تربیتی سیشن دیتے رہتے ہیں ان لوگوں کو کہ نوجوانوں نے کس طرح سے اس موبائل کی مصیبت سے جان چھڑا کے فیلڈ میں آ کے لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنا. اچھا، کتنے لوگ آپ کی ٹیم کا حصہ ہیں؟ دیکھیے جی، میں تو یہ کہوں گا کہ یہ سرگودا میرا شہر ہے. اس کے جو بھی بھلائی کے لوگ چاہ رہے ہوتے ہیں وہ سارے میری ٹیم کا حصہ ہیں الحمدللہ. اور اس میں کوئی اسپیسیفک ایسا نہیں ہے کہ جو ایک بندہ کوئی ٹیم کا حصہ. ویسے تو بہت سارے فیلڈ ہیں نا کام کرنے کے، ویلفیئر کے، ہاسپٹلز موجود ہیں. کوئی لوگ ہاسپٹل کی فیلڈ میں کام کر رہا ہے، کوئی آدمی جو ہے وہ راشن تقسیم کر رہا ہے. بہت سارے فیلڈ ہیں. آپ پرٹیکولرلی کس فیلڈ کو فوکس کر رہے ہیں؟ دیکھیے جی، یہ جو باقی فیلڈز آپ نے بتائی ہیں، اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ پیسہ میکسیمم زیادہ سے زیادہ ہو، کسی نہیں چاہیے ہوتا. بٹ الحمدللہ یہ اللہ کا فضل ہے کہ مجھے یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ پیسے کے علاوہ یا پیسے والا ہو کے بھی اس دنیا کو مجھے چھوڑنا ہے. تو مجھے خدمت کی فیلڈ کو چوز کیا میں نے، اور میں اسی پہ فوکس کرتا ہوں، شعور کی فیلڈ کو. اگر کوئی بھی آپ کے پاس اگر آ جاتا ہے تو آپ اس کے ساتھ والنٹیئر چل پڑتے ہیں؟ جی بالکل بالکل. میں نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سیکھی ہے کہ آپ کے پاس جب سائل چل کے آ جائے، لوگوں کی ضرورتوں کا تم سے وابستہ ہونا تم پر اللہ کی عنایت ہے. یہ بات میں نے واصف علی واصف صاحب کی پڑھی ہے. تو اس میں صاف طور پہ یہ بات ظاہر ہے کہ ایک بندہ جو آپ کے پاس آتا ہے، اس کے دل میں کہیں رب ڈالتا ہے کہ فلاں بندے کے پاس چلے جاؤ، ہماری یہ ضرورت وہ بندہ پورا کرے گا. تو ہم اس چیز کو دیکھتے ہوئے اسے ویلکم کرتے ہیں، سینے سے لگاتے ہیں. ماشاء اللہ. اچھا، کووڈ-19 کے حوالے سے تھوڑی سی بات کرتے ہیں. کرونا وائرس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ کرونا وائرس میں اس وقت کووڈ-19 کرونا وائرس جو ہے پوری دنیا کو اس نے انفلوئنس کیا ہوا ہے، اور پوری دنیا کی معیشت اس سے انفلوئنس ہوئی ہے. کرونا وائرس کے متعلق کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے جی، اس میں 2 باتیں ہیں. ایک تو پرسنل رائے ہے جنابی، مطلب ایک انٹرنیشنل میڈیا ہے، پاکستان گورنمنٹ ہے، تو یہ لوگ ذمہ داران ہیں. اگر یہ بات ہم سے ایسے کرتے ہیں کہ کرونا ہے ہی نہیں، اور پھر بھی ہمیں مطلب کرونا کا وجود ہے، سوری میں کہنا چاہوں گا کہ اگر ان کا یہ بیان آتا ہے کرونا نہیں ہے، اور کرونا ہوتے ہوئے کرونا نہیں ہے، تو پھر یہ ہمارے ساتھ عوام کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں اس میں. لیکن کرونا کا وجود ہے، میں اس بات کو مانتا ہوں، کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا ہے اور پاکستان کے بہترین ذمہ داران لوگ ہیں جو اس بات کو عوام تک کنوے کر رہے ہیں. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ پورے ملک کو آپ لاک ڈاؤن کر دیں، بند